अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। हुकूमत पर इंतकामी कार्रवाई के जो इल्ज़ामात लग रहे थे उसको गुज़श्ता रात की कार्रवाई ने तक़वियत दी है। कल रात को शेख रशीद अहमद को गिरफ्तार किया गया, जिन्हें आसिफ अली जरदारी साहब पर जो इमरान खान साहब ने इल्ज़ामात लगाए थे कि जरदारी साहब जो हैं वो इमरान खान ने कहा था कि मेरे कत्ल की साजिश कर रहे हैं, जिसके लिए उन्होंने किसी दहशतगर्द तंजीम को पैसे दिए हैं। इस बयान को दोहराने पर उनके खिलाफ ये मामला चल रहा था, जिसके ऊपर उनकी रात को गिरफ्तारी हुई और आज अदालत की तरफ से शेख रशीद का 2 रोज़ का जिस्मानी रिमांड देकर उनको पुलिस के हवाले किया गया है। उनकी गिरफ्तारी के हवाले से पुलिस के जो दावे हैं वो बड़े सख्त इल्ज़ामात हैं। वो कहा गया है कि शेख रशीद साहब नशे की हालत में थे, उनसे शराब और असलहा भी बरामद किया गया। इन इल्ज़ामात की तरदीद की है शेख रशीद साहब ने, और साथ ही उन्होंने आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो के हवाले से बड़े ही जुमानी और बड़ी अजीब व गरीब किस्म के अल्फाज जो पहले भी इस्तेमाल करते थे वो तो जब वो गिरफ्तारी के बाद उन्होंने इस्तेमाल किए, लेकिन राना सनाउल्लाह के हवाले से भी उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मुझसे इंतकाम ले रहे हैं। और जैसा कि आगाज़ में आप सुन रहे थे, वो कहते हैं कि मेरी जान को ख़तरा है, लिहाजा भूख हड़ताल का ऐलान करता हूँ। दूसरी गिरफ्तारी हुई एंकर इमरान रियाज की। लाहौर एयरपोर्ट से FIA साइबर क्राइम विंग की तरफ से कार्रवाई की गई है। चंद महीने के अंदर इमरान खान की हुकूमत जाने के बाद ये दूसरी बार इमरान रियाज को गिरफ्तार किया गया है। उनके ऊपर जो मुकदमा है वो FIA ने पैका ऑर्डिनेंस 2016 के सेक्शन 11, 20 और 24 के तहत है, और पाकिस्तान पीनल कोड की दफ़ात 131, 109 जिसमें बगावत पर जिससे मुराद है उकसाना, 500 हद तक की इज़्ज़त की सज़ा और 505 भी इसकी FIR में उनके खिलाफ दर्ज की गई है। इमरान रियाज साहब को पहले भी गिरफ्तार किया गया था, इमरान खान ने भी उनके लिए बहुत आवाज़ उठाई थी, और इमरान रियाज साहब इस हवाले से भी जाने जाते हैं कि वो PTI के हक़ में, इमरान खान के हक़ में उनके मौक़िफ़ के हवाले से बात करते हैं ज़्यादातर, और इस हवाले से वो तनकीद का निशाना भी बना रहे थे, ख़ासकर जो साबिका मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी उसको। तीसरी तरफ एक और मामला है, PTI की रहनुमा शानदाना गुलजार के खिलाफ भी एक मुकदमा दर्ज किया गया है। उन्होंने द डॉन न्यूज़ के एक प्रोग्राम में गुफ्तगू की थी। उनके जो FIR है उसके मुताबिक इदारों के खिलाफ हर्जा सराई का इल्ज़ाम है, सूबाई तासुब फैलाने का भी इल्ज़ाम है उनके ऊपर, और गद्दारी की दफ़ात भी लगाई गई हैं शानदाना साहिबा के हवाले से। अब इन तमाम हालात में मरियम नवाज से जब सवाल किया गया तो उन्होंने दावा किया कि हम इंतकामी कार्रवाई के ऊपर यकीन नहीं रखते, लेकिन जो कोई करेगा उसको, जो किए हैं लोगों के, उसकी सज़ा तो उनको मिलेगी। जिसने जो जुर्म किया उसकी सज़ा मिलना, उसको इंतकामी कार्रवाई नहीं कहते। उन्होंने डेफिनेशन चेंज की। दूसरी बात उन्होंने सहाफ़ियों के हवाले से की। उन्होंने कहा कि कुछ लोग सहाफ़त का लिबादा ओढ़ कर एक जमात के लिए काम करते हैं, उनके लिए मैं नहीं बोलूँगी, बल्कि जो असल सहाफ़ी हैं उनके खिलाफ कोई उंगली भी उठाएगा तो बात करूँगी। प्रोग्राम में जानेंगे कि मरियम साहिबा के क्या मेयारात हैं सहाफ़ी कहने के किसी को। दूसरी बात है कि हम ये भी प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे कि अब क्या ये जो इस वक्त हुकूमत की तरफ के ऊपर जो इल्ज़ामात लग रहे हैं, ये हम एक एक्शन रीप्ले देख रहे हैं इंतकामी कार्रवाई का, वो सिलसिला जो इमरान खान साहब की हुकूमत में, दौरे हुकूमत में शुरू हुआ था। प्रोग्राम में इस पर भी डिस्कशन होगी कि जो आज फवाद चौधरी साहब की तरफ से इमरान खान की जो पॉलिसी थी दहशतगर्दों को पाकिस्तान वापस लेके आने की, उसका दिफा किया, जबकि बैरिस्टर सैफ जो उनकी KP हुकूमत के तर्जुमान भी थे, उन्होंने कल इस पॉलिसी को फेलियर को तस्लीम किया एक टॉक शो के अंदर। ये भी जिक्र होगा, और IMF के हवाले से भी आज मुज़ाकरात का तीसरा दिन रहा। मेरे साथ आज मेरे खुसूसी पैनल तरतीब दिया है मुल्क के क्रेडिबल सहाफ़ियों को। मारिया मेमन साहिबा हमारे साथ हैं, आदिल शाहजेब साहब इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ हैं, और कामरान यूसुफ साहब को भी हमारी खुसूसी दावत पर शरीक हुआ है प्रोग्राम में। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। कामरान, आपसे मैं आगाज़ करना चाहूँगी। झूठे इल्ज़ामात लगाना, धमकियां देना, इनके नताइज तो होते हैं, कानूनी तौर पे कानूनी शिकंजे के अंदर भी लाया जा सकता है लोगों को, लेकिन इस वक्त जो मुल्क के अंदर हो रहा है सियासी मुखालिफिन के साथ, इसको क्या कहा जाए? फवाद साहब की गिरफ्तारी और रिहाई, शेख रशीद साहब को इस तरह रात को गिरफ्तार किया गया, और गद्दारी के मुकदमात। आई थिंक इस शक नहीं है कि इस वक्त जो भी कुछ हो रहा है, बावजूद इसके कि इनमें खास करके एंकर इमरान रियाज खान हो या कुछ और जो बयानात हो, मैं उनको सब्सक्राइब नहीं करता, लेकिन ये वाज़ेह है कि इसमें डेफिनेटली ये सियासी इंतकाम है। और फ़र्क ये है कि आज वो लोग ज़ेरे अताब हैं, कल जब इनके मुखालफीन या वो लोग जो इनके नुक्ते नज़र से इत्तफाक नहीं करते थे, जब उनके साथ ये सलूक होता था और इससे बुरा सलूक होता था, तो शायद सेलिब्रेट करते थे। और अफसोस की बात यह है कि मौजूदा जो गवर्नमेंट है, PDM, इतनी सारी उसमें जमातें हैं, वो ये खुद सब बर्दाश्त कर चुकी हैं। और होना तो ये चाहिए था कि जब इन्होंने इतनी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन बर्दाश्त की, तो जब ये इक़्तिदार में आते तो कुछ नया पैमाना रखते। और अफसोस के साथ ये जो पुरानी रविश है वो जारी है, और असूली तौर पर मेरे ख्याल में जो कुछ भी हो रहा है इसमें बड़ा वाज़ेह है कि इसको आप इन आइसोलेशन नहीं दे सकते जो इस वक्त आपकी पॉलिटिक्स है। मैसेज मेरे ख्याल में बड़ा क्लियर है कि जो लोग इमरान खान साहब के करीब हैं
عمران خان صاحب کو ایک میسج دیا جا رہا ہے، فواد چودھری صاحب کو اریسٹ کیا، شیخ رشید، عمران ریاض خان. ظاہر ہے کہ عمران ریاض خان باقاعدہ طور پر تحریک انصاف میں تو نہیں ہے، لیکن وہ بھرپور طریقے سے، جیسے آپ نے بھی کہا کہ وہ عمران خان صاحب کا جو بھی نظریہ ہے یا جو بھی ان کی پالیٹکس ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں. تو اس میں بالکل سیاست یہاں پر ہوتی نظر آ رہی ہے، اور افسوس کے ساتھ کہ ایک ایسے موقع پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے جب پاکستان کے اصل مسائل کچھ اور ہیں اور ہم انہی چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں، اور سبق ہم نے نہیں سیکھا. ہوگا کیا اس کیس میں بھی کہ فواد چودھری صاحب کے کیس میں بھی ہوا، ریمانڈ پہ آپ نے بھیجا، ضمانت پہ باہر آ گئے، شیخ رشید صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوگا، اور عمران ریاض خان صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوگا، اور اسی سائیکل میں ہم گھومتے رہیں گے. اور یہ بہت افسوسناک پہلو، اور اصل جو سفر کر رہے ہیں وہ پاکستان کر رہے ہیں اور پاکستان کی عوام کر رہے ہیں، کیونکہ فوکس اصل ایشوز پر اس وقت نہیں ہے. کیسے کیسے سفر کریں کامران، اس پہ بھی ہمارے پروگرام میں آج پھر آگے مزید بات ہوگی. ماریا، غداری کا جو فواز صاحب کے اوپر مقدمہ بنا، اس نے تمام بحث کو پلٹ دیا کہ آخر فواز صاحب نے کیا کیا تھا کہ جس وجہ سے ان کے اوپر مقدمہ بنا. لیکن غداری کی دفعات لگا دی گئیں تو تمام ان کے ساتھ لوگوں کے جذبات منسلک ہو گئے. لیکن آج جب ان کی ضمانت ہو گئی تو اس کے بعد وہ پھر کہتے ہیں کہ میری گرفتاری کا مشورہ دینے والوں کو چھتر لگانے چاہیے. تو بیانیہ اسی طریقے کا اپنایا گیا ہے. اس پہ جو جواز حکومت پیش کرتی ہے اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں ہم کسی کے اوپر ہیروئن تو نہیں ڈال رہے، یہ لوگ کچھ کر رہے ہیں تو قانون حرکت میں آ رہا ہے. اس کے جواب میں اس میں کوئی حکومت کا جو جواز ہے کیا پہلی مرتبہ ہے؟ جب رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر ہیروئن ڈلی تھی تو تب یہی بیانیہ نہیں اپنایا تھا اس وقت کی حکومت نے کہ ہم کچھ نہیں کر رہے بھائی، اگر ان کی گاڑی میں سے اب ہیروئن نکل آئی ہے تو ہم نے بھی قانونی طور پہ اس معاملے کو پرسو کرنا ہے. تو اس میں جو قانون اور آئین اور جو ساری مثالیں کرتے ہیں، یہ تو بس صرف یہ لگتا ہے کہ چہرے تبدیل ہو گئے ہیں، کیریکٹرز خالی اس نشست سے اٹھ کر اس لائن کی دوسری طرف دوسری نشست پہ جا کر بیٹھ گئے ہیں، باقی تو کھیل سارا وہی کھیلا جا رہا ہے. دیکھیے جو بغاوت کی بات ہے نا، میں تو حیران ہوں کہ گزشتہ 9-10 مہینے میں جتنے تواتر سے بلکہ تھوک کے حساب سے بغاوت کے پرچے ہو رہے ہیں سیاستدانوں کے اوپر، صحافیوں کے اوپر، میڈیا پروفیشنلز کے اوپر، سیاسی مخالفین کے اوپر. ایسا ریاست کو کون سا اچانک شدید خطرہ لاحق ہو گیا ہے کہ اس کو اتنا ضروری تحفظ فراہم کرنا ہے ان تمام باغی لوگوں سے، ان تمام جو ریاست دشمن لوگوں سے؟ کیا صحافیوں کے لیے پہلے حالات مشکل تھے؟ بہت زیادہ مشکل تھے، لیکن اب یہ جو نیا بڑے آرام سے ٹافیوں کی طرح بغاوت کے پرچے اور یہ سیڈیشن کے پرچے جتنے کیے جا رہے ہیں، تو یہ ایسا کون سا خطرہ لاحق ہے ریاست کو؟ مجھے بات سمجھ میں نہیں آ رہی. دیکھیں بات بڑی سمپل سی ہے. آج مریم نواز صاحبہ نے جو بات کی کہ صحافی ان کو مانوں گی، صحافی فلانا ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا ہے، وہ کیا کریں؟ وہ کیا کہیں کہ ہاں ہمارے دور کے اندر ہو رہی ہے صحافیوں کے ساتھ برا سلوک، ہاں ہمارے دور کے اندر صحافیوں پہ بغاوت کے مقدمے ہو رہے ہیں، ان کو ہتھکڑیاں لگ رہی ہیں، چینلوں کی ٹرانسمیشنیں بند ہو رہی، نہیں کہہ سکتی. تو آبویسلی انہوں نے اس بات کو ڈیفلیکٹ کرنا ہے. میں ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ وہاں کوئی نہ کوئی صحافی کاؤنٹر کویشچن پوچھے گا کہ چلے آپ ان کو صحافی تو نہیں مانتی ہیں، نہ مانی ہے، یہ آپ کی لیکن کیا اس ملک کی شہری بھی نہیں ہے؟ بطور شہری کیا ان لوگوں اور انسان بھی نہیں ہے کیا؟ کیونکہ انسانی حقوق کے حوالے سے بھی ماریا بہت بات کی جاتی تھی جب اپوزیشن میں تھیں یہی جماعتیں. تو آپ چلے نہیں مانے صحافی، ٹھیک ہے، میں اس پہ میں آپ کو دیتی ہوں اتنا تو آپ کا بھی استحقاق ہے، لیکن کیا وہ آپ کے اس ملک کے شہری بھی نہیں ہے؟ کیا ڈیو پروسیس جو ہے اس کو فالو کرنے میں آپ کے کوئی تھوڑا سا انٹرسٹ بھی نہیں ہے؟ اور یہ بات وہ خاتون کر رہی ہیں جو ایک ملک کی ایک بہت بڑی سیاسی پارٹی کی آلموسٹ سربراہ ہی ہے نا، نیکسٹ ان لائن ہے، اور ان کی جماعت تو میں بتاتی کہ وہ تو اس ملک کی ایک دن وزیر اعظم بھی بنے گی. سو جو کانسیپٹ آف جو جسٹس ہے، کانسیپٹ آف جو جرنلزم ہے، اس کے بارے میں مریم بی بی جب اس طرح گفتگو کرتی ہے تو شی گیوز ہر سیلف اوے کہ خدا نہ خواستہ کل کو جب وہ واقعی حقیقی طور پہ اقتدار میں آئے گی تو ان کا دور اقتدار کیسا ہوگا، یہ اس کی جھلک ہے اس وقت جو وہ فرما رہی ہیں. یہ عادل صاحب کی طرف میں بات لے کے جاتی ہوں. عادل، یہ مریم صاحبہ کی صحافت کی ڈیفینیشن وہی ہے جو عمران خان صاحب کی صحافت کی ڈیفینیشن تھی کہ یہ ہمارے حق میں بات کرنے والے ہماری طرف کے صحافی ہیں، اور یہ وہی پک اینڈ چوز کا معاملہ ہے جو آج انہوں نے ڈیفائن کرنے کی کوشش کی؟ پھر میں آپ سے یہ جو باقی سیاسی کارروائی ہو رہی ہے اس پورے سیناریو کے کانٹیکسٹ میں دیکھنا پڑے گا، اور یہ تو بالکل ایبسولوٹلی کنڈیمیبل ہے جس طریقے سے عمران ریاض کو اٹھایا گیا. ایز اے پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ ایسا کسی پاکستانی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. لیکن کیا ان کی صحافت سے میں ڈس ایگری کرتا ہوں؟ میں ایبسولوٹلی کرتا ہوں، کیونکہ وہ آلموسٹ تقریباً پی ٹی آئی میں شامل تو نہیں ہوئے، لیکن وہی پروپیگنڈا، وہی ایسی چیزیں جو عمران خان صاحب کہتے ہیں. اور اگر مریم صاحبہ نے یہ کہا ہے کہ میں اسے صحافی نہیں مانتی،
تو عمران خان صاحب بھی آپ کو اور مجھے تو صحافی نہیں مانتے. وہ تو کسی ان کی کتاب میں تو انڈیپینڈنٹ اور بیلنس جرنلزم کا نام ہی نہیں ہے. وہ تو چاہے کوئی یوٹیوب پر ہو, چاہے وہ ہو تحریک انصاف کے اور عمران خان صاحب کے آپ گن گائیں, ایکٹیویزم کریں, ان کو وہ صحافی مانتے ہیں, which is very unfortunate. اور ان کی جماعت بھی, دیکھیں ان کی جماعت بھی, دیکھیں آج جو اسی سٹینڈرڈ پہ پورا اتری ہیں. آج مریم صاحبہ بھی, انہوں نے بھی یہ سٹینڈرڈ رکھ دیا آج کیا لوگوں کے سامنے, جو کہتی ہیں کہ یہ صحافی, ان کو میں نہیں مانتی صحافی, کیونکہ کریٹیکل ہے نا مریم پہ تنقید کرتے ہیں. انہوں نے, دیکھیں میں یہی آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ اس کو کانٹیکس میں دیکھنا پڑے گا. شاید آپ بہت سے صحافیوں سے پوچھیں کہ آپ عمران ریاض کو صحافی مانتے ہیں یا نہیں, میرے خیال میں ان کا جواب شاید یہ ہوگا کہ نہیں, ہم ان کی صحافت سے ڈس ایگری کرتے ہیں. بیکاز دیکھیں بڑی تھن لائن ہے جرنلزم اور ایکٹیویزم میں. اور مریم صاحبہ نے آج جو ایک لائن وہ کی ہے, ڈرا کی ہے, یہ عمران خان صاحب بہت پہلے ڈرا کر چکے ہیں. دیکھیں عمران خان صاحب کے دور میں جو جرنلسٹوں کے ساتھ ہوا, ان میں سے 70-80% جرنلسٹ تو نون لیگ کی گود میں نہیں بیٹھے ہوئے تھے. آج جو جن جرنلسٹوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ایبسولوٹلی کنڈیمیبل ہے. لیکن کیا آپ ان کی صحافت سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں؟ بالکل آپ کر سکتے ہیں, لیکن یہ جسٹیفائی نہیں کر رہا کہ ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہے. لیکن ہمیں چیزوں کو اس کانٹیکسٹ میں ڈیفینیٹلی دیکھنا ہوگا. بہت سی انڈیپینڈنٹ آوازوں کے ساتھ بھی عمران خان صاحب کے دور میں جو ہے بڑی زیادتی ہوئی تھی. ان کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے ان سب کو کہ وہ کوئی نون لیگ کی گود میں بیٹھا تھا, یا آج جو ہے وہ تمام پی ٹی آئی کی گود میں بیٹھے ہیں. آپ ایک چیز کی یعنی شاہد ہیں کہ وزیراعظم وزارت عظمیٰ کھونے سے 2 دن پہلے مجھے جب انہوں نے بلایا, ملاقات ہوئی, واپس آ کے میں نے آپ کے شو میں جو کہا, پھر جو مجھے میسج آیا, اور پھر 5 دن جو میری ماں بہن کے ساتھ سوشل میڈیا پہ ہوتا رہا, تھریٹس تک وہ پڑھوائے گئے, ٹھیک ہے, اور وہ صرف اس لیے کہ آئی ریفیوز ٹو ٹو دا لائن, کہ میں آئی ایم انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ, میں ٹی وی پہ جا کے میں یہ کیوں کہہ دوں کہ فلاں بندہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ یہ کروا رہا ہے. تو یہ بڑا ڈفرنٹ. میرے ساتھ کبھی پیپلز پارٹی نے, پی ایم ایل این نے اس طرح نہیں کیا. ہم تنقید کرتے ہیں, مطلب کل آپ میرا شو اٹھا کے دیکھ لیں, آج ٹویٹر پہ جا کے دیکھ لیں کہ پشاور میں جو سانحہ ہوا, 102 جنازے اٹھے. آپ کی قومی کیا مطلب, مریم نواز کو بھاولپور میں نہیں ہونا چاہیے تھا, انہیں پشاور میں ہونا چاہیے تھا. مولانا صاحب کو یہ 102 جنازے پڑھانے چاہیے تھے, بلاول صاحب کو اور زرداری صاحب کو وہاں پہ ہونا چاہیے تھا. لیکن خود پھر عمران خان صاحب چلے, اگر وہ چل پھر نہیں سکتے, اسد عمر کہاں ہے, شاہ محمود قریشی کا ہے, اس صوبے میں آپ نے 10 سال کی حکومت کی. مجھے تو ویژولز میں شوکت یوسف زئی صاحب ہی نظر آئے, اور بھی اگر کوئی ہو تو آپ ضرور بتائیے گا. کامران, اب صحافت کی کیونکہ بات ہو رہی ہے اور میں چاہتی ہوں کہ آپ اس کے اوپر تھوڑا مزید آپ بھی بات کریں. ہم نے پچھلے کچھ سالوں کے اندر کوئی بہت اچھے سٹینڈرڈز نہیں بنائے صحافت کے. کئی دفعہ ماریا سے, عادل سے, آپ لوگوں سے اس پہ بات ہوتی رہتی ہے پروگرام میں بھی. لیکن اب جب ایک طرف سے الزام اسٹیٹ کی طرف سے اگر ہم بھی بات کریں, وہ کہتے ہیں کہ غداری پر لوگوں کو اکسایا جا رہا ہے. یوٹیوب پہ بہت سارے ایسے صحافی اب لوگ ایسے موجود ہیں جو پہلے ٹی وی پہ تھے, ان کی ریچ بہت زیادہ ہے, بہت سارے لوگ ان کی بات کو سنتے ہیں, اس پہ منوان عمل کرتے ہیں, شخصیات کو گالیاں دیتے ہیں, اور پھر شخصیات کی طرف سے بھی, جو خاص کر الیکشن کمیشن کے معاملے میں تو یہ ہوا, انہوں نے کہا اکسا رہے ہیں, ہم پہ کوئی بھی اٹیک کر سکتا ہے. تو اس میں کوئی مڈل گراؤنڈ ہونا چاہیے یہ جو حالات ہیں, یا پھر تمام طور پہ فریڈم آف ایکسپریشن کو ہی ہمیں سب سے اوپر رکھنا چاہیے؟ آئی تھنک اس وقت جو سب سے بڑا پرابلم ہے نا, اس وقت پاکستان کے اندر کسی ادارے کی بھی, کسی شخصیت کی بھی کریڈیبلٹی نہیں ہے. اور یہی وہ سب سے بڑا پرابلم ہے کہ ایون اگر کوئی صحافی بھی, مطلب یہ تو نہیں کہ میں قانون سے کوئی مبرہ ہوں, اگر میں کوئی ٹیلی ویژن کے اوپر, یوٹیوب کے اوپر یا سوشل میڈیا کے اوپر کوئی بہت بڑی بات کروں گا, کیونکہ لائنز اتنی بلر ہو چکی ہیں کہ اگر جینوئنلی میرے خلاف کیس بھی بنے گا تو شاید وہ پرسو نہیں ہو پائے گا, کیونکہ نہ عدالتوں کی کریڈیبلٹی ہے, نہ پولیس کی کریڈیبلٹی ہے, نہ کسی اور ادارے کی کریڈیبلٹی ہے. شاید اسی وجہ سے پھر آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر, خاص کر کے یوٹیوب کے اوپر, ایسا مواد آپ کو 100% نظر آئے گا. اور مجھے تو خود پتا ہے کہ میں حیران ہوں کہ ایسے لوگ جنہوں نے شاید پارلیمنٹ کا یا اسلام آباد کا منہ تک نہیں دیکھا ہوگا, وہ کسی گاؤں میں بیٹھ کے, ان کے شاید ہزاروں میں فالوورز ہیں اور ویورشپ ہے, ایسی وہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں جو بالکل سمجھ سے بالا تر ہے. اور بندے کو یہ سوچنے پہ آپ مجبور ہوتے ہیں کہ اس کے حوالے سے کوئی ریگولیشن تو ہونی چاہیے. لیکن پرابلم اگین وہی ہے کہ کریڈیبلٹی کا یہاں پہ معاملہ ہے. اور وہی بات کہ عادل جو بات کر رہے تھے, ایسا نہیں ہے کہ ہر دور میں میرے خیال میں صحافیوں کے ساتھ ایشوز ہوتے رہے, لیکن ماضی میں فار ایگزامپل میرے اپنے ساتھ, میں 28 دسمبر 2019 کو مجھے بھی اٹھایا گیا, تو میں نے اس کا بہت زیادہ پرچار نہیں کیا, اور جینوئنلی وہ میں تو ایک اسٹوری کی تھی, اسٹوری کے اوپر وہ ڈاکیومنٹڈ ایک میرا وہ کام تھا. اور ایشو کیا تھا, وہ ظاہر ہے کہ میں نے تھوڑا اس پہ کرٹیکل تھا عمران خان صاحب کے حوالے سے, جو کوالالمپور سمٹ ہوا تھا, اس میں کچھ اندر کی میں نے چیزیں کہ کیسے ڈپاکل ہوا, فیصلہ کیسے ہوا, تو مجھے اس لیے اٹھا لیا گیا کہ جی آپ ہمیں سورس بتائیں, کیونکہ آپ کی وجہ سے ہمیں بڑے پرابلمز ہوئے ہیں.
मतलब ज्यादती तो ये होती है ना कि मैं तो किसी के लिए कैंपेन नहीं कर रहा था, जो एक साफी का कहा मैं वो साफत करना है, तो ये भी हुआ है। मतलब वो जरूरी नहीं है कि हर तो मेरे ख्याल में ये काफी अगेन आई वुड से कि ये चीजें शायद इतनी आसानी से ठीक नहीं होती। मुझे यही लगता है कि जो पाकिस्तान के इस वक्त हालात है ना, कि वो कहते हैं ना कि थिंग्स विल गेट वर्स बिफोर इट गेट्स बेटर। आई थिंक ये वाली सिचुएशन है अभी इस वक्त। बड़े ही दुख के साथ ये कहना पड़ता है। फिर अब एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, जब वापस आएंगे तो हम बात करेंगे दहशतगर्दों को रिहैबिलिटेट करने की इमरान खान साहब की जो पॉलिसी थी, दिफा आज पीटीआई ने एक बार फिर किया है, उसका तस्करा होगा और हुकूमती जो इल्ज़ामात हैं, मरियम नवाज बराह रास्त इमरान खान को और उनकी पॉलिसी को जिम्मेदार ठहराती हैं जो दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया। बात होगी एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात कर रहे हैं जो इस हफ्ते की डेवलपमेंट्स हैं और अब बिलखुसूस जो इस हफ्ते इंतहाई अफसोसनाक दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया, उस बारे में बात करते हैं। मारिया, एक सोच थी जो दहशतगर्दों को रिहैबिलिटेट करने की, जिसको इमरान खान साहब अभी नहीं कई सालों से डिफेंड करते आ रहे हैं, लेकिन उनकी हुकूमत में जो पॉलिसी बनी उसमें ऑन टॉप ऑफ एवरीथिंग ये सवाल ज़रूर उठाया गया कि बगैर किसी रोड मैप के कैसे आप उनको वापस पाकिस्तान ला सकते हैं और उनको रिहैबिलिटेट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो आपके ख्याल में अब आज ये जो वाक़या उस दिन पेश आया, 100 लोगों की, अफराद की, एहलकारों की शहादत हुई, उसमें ज़िम्मेदार करार दिया जा रहा है इमरान खान साहब की इस पॉलिसी को भी, और आज फवाद चौधरी साहब ने और इमरान खान साहब ने खुद 2-3 दिन पहले इसका भरपूर दिफा किया। आप समझती हैं कि उनको इसका दिफा करना चाहिए या इसको एज अ फेलियर तस्लीम कर लेना चाहिए, जैसा कि बैरिस्टर सैफ ने कल रात एक प्रोग्राम में किया? वो बड़े एक दरीना हिस्सा थे इस सिचुएशन का, क्यों मुज़ाकरात में भी शामिल रहे और केपी हुकूमत के स्पोक्स पर्सन भी रहे। मेरा ख्याल है कि जो हमारी सियासी क़यादत है ना अफसा, वो बड़े सॉफ्ट टारगेट हैं। हम बेशक इमरान खान साहब को ज़रूर इसका जिम्मेदार करार दे सकते हैं, क्योंकि आइडियोलॉजी के हवाले से अगर हम बात करें तो खान साहब जो है वो आज से नहीं, कोई 20 साल पहले से कह रहे हैं कि फौजी ऑपरेशन किसी चीज़ का हल नहीं होता। ये उनकी एक स्टेटेड पोजीशन है। वो अग्री नहीं करते कि भाई किसी और की जंग हमें लड़नी चाहिए थी। जो भी ऑपरेशन के हवाले से मुज़ाकरात होने हैं, उनमें शराइत क्या होंगी, क्या वो पार्लियामेंट के सामने पेश की जाएंगी, क्या उसमें पॉलिटिकल स्टेक होल्डर से जो है अक्रॉस द बोर्ड फीडबैक लिया जाएगा, ये इस्तेहकाक कभी सियासी हुकूमत का रहा नहीं है। हाँ, पीटीआई एक बहुत ही कन्वीनियंट एलाय जरूर थी उस वक्त की रियासती पॉलिसी की, और वो उसमें यकीन रखते थे, तो एक नेचुरल उनका वहां पर कंसेंसस इस बात पे था। मैं ज्यादा दूर आपको नहीं लेके जाऊंगी। 2010 में मुझे याद है कि इसी तरीके से नवाज शरीफ साहब की जब हुकूमत पहले 2010 या 11 की बात है, जब ये ऑपरेशन होना है या नहीं होना है तब बात हो रही थी, और तब एक मुज़ाकराती कमेटी बनी थी और उसकी क़यादत करते थे जी इरफान सिद्दीकी साहब। और उस वक्त एग्जैक्टली यही बहस पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर हो रही थी, जहाँ पे एक तबका था जिसका ख्याल था कि जी ऑपरेशन होना चाहिए है, इनसे गुफ्तगू नहीं की जानी चाहिए, जबकि दूसरी तरफ एक बड़ा स्ट्रॉन्ग स्कूल ऑफ थॉट था जिसमें बहुत ज्यादा ऐसे एक्टिव सहाफी भी थे जो उन मुज़ाकराती पॉलिसी के दौरान बैठकर मुज़ाकरात किया करते थे ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट। वो कहते थे कि नहीं नहीं नहीं, ये हमारे भाई हैं, ये हमारे भाई हैं। सो ये तो प्रॉब्लम ओवरऑल पाकिस्तानी मुआशरे की जो हुकूमतें होती हैं उनको उस वक्त ये देखना होता है कि भाई हमने क्या एक एग्रेसिव ऑपरेशन की तरफ जाना है, ये बैठकर बातचीत करनी है। तो ये मराहिल आते हैं। लेकिन अगर हम ये आराम से कहें जी कि जो हो रहा था, ये इमरान खान साहब 100% इस पॉलिसी के बानी, इसके इम्प्लीमेंटर, इसको जो है कंसिस्टेंटली रियासती तौर पे। लेकिन हमारा सवाल मेरा ये था कि अगर फेल हो गई एक पॉलिसी, अब आज तमाम अंदाजों के मुताबिक उस पॉलिसी को भी एक वजह करार दिया जा रहा है जो दहशतगर्दी वापस आई है, तो फिर मजीद उसका क्या दिफा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? नहीं करना चाहिए दिफा, लेकिन अफसा हमें मजीद सख्त सवालात पूछने चाहिए ना, सब लोगों से पूछने चाहिए कि भाई जिस वक्त ये लोग वापस लौट रहे थे और वहां के लोकल रिप्रेजेंटेटिव्स और आपको तमाम सियासतदान कह रहे थे कि ये एक दूरअंदेशाना फैसला नहीं है, तो जरूर इमरान खान साहब को उसका जवाब देना चाहिए। लेकिन खाली क्या सियासी क़यादत ही इस मुल्क के अंदर जवाब देने के लिए बाकी है? कभी हम ये सख्त सवालात किसी और से भी पूछेंगे कि ये मामला क्यों आया, दूसरी जनरेशन पख्तूनों की क्यों जंग के अंदर झोंकी जा रही है? जरूर दें सियासतदान, जब वो देते हैं शोज के अंदर जाके, जलील भी होते हैं, बेस्ट भी होते हैं और अपनी मर्जी की फेलियर को एडमिट भी करते हैं, लेकिन ये सिर्फ सियासतदानों का खमियाजा नहीं है जो भुगत रहे हैं। आदिल, आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं जो मारिया कह रही है, ये पॉलिसी आपकी नज़र में
ریاست کی پالیسی تھی یا پھر ایک ون پیج کے اوپر عمران خان صاحب کی خواہش کے مطابق یہ پالیسی ہوئی تھی؟ ایک تو اس کا جواب دیجیے گا. دوسرا جو فواز صاحب نے آج بات کی ہے, انہوں نے کہا افغان طالبان جو ہے ان کی حکومت اگر پاکستان میں کسی کو عزت دیتے ہیں, کسی پہ ٹرسٹ کرتے ہیں تو وہ فرد واحد عمران خان ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے اپنا جواب خود ہی دے دیا ہے, فواز صاحب نے اس کا جواب آپ کو دے دیا. دیکھیں یہ فیصلے جو ہماری ایک تلخ تاریخ رہی ہے یہ ریاست کرتے آئی ہے. مطلب 1980 سے آپ شروع ہو جائیں, افغان پالیسی, انڈیا پالیسی, پاک امریکہ تعلقات, یہ پورا سارا. لیکن اس ایک پرٹیکولر کیس میں جس طرح ماریا نے کہا نا, 20 سال سے خان صاحب کی ایک بالکل کلیئر کٹ پالیسی ہے کہ آپ نے ان کے ساتھ بیٹھ کے آپریشنز نہیں کرنے, فلاں نہیں کرنا, وہ نہیں کرنا. دوسرا جو پچھلے 8-9 مہینے میں جو الزامات خان صاحب جنرل باجوہ پہ یا فوج کی قیادت پہ لگا سکتے تھے وہ انہوں نے سب کچھ لگا دیا. تو اگر یہ پالیسی بھی فوج کی ہوتی وہ ابھی تک کہہ چکے ہوتے کہ یہ تو جنرل باجوہ نے کیا تھا, میرا تو ان سے کوئی کام نہیں ہے. وہ ان کا تو 4 دن پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو انہیں لا کر ادھر سیٹلمنٹ کروانے کے لیے 7,000 جنگجوؤں کو ہم اس کے لیے تیار تھے. اب ان کو کل بیرسٹر صاحب کہہ رہا ہے غلطی چند دن پہلے کا آپ کو بیان خان صاحب کا یاد, انہوں نے کیا کرتے, پھر ان سب کو گولی مار دیتے, واپس نہ لے کے آتے پاکستان اگر افغانستان سے. لیکن ایشو یہ ہے نا افسا, ایشو یہ ہے کہ دیکھیں خان صاحب تو کہتے ہیں وہ ہر ایک چیز آپ ان سے سوال پوچھیں نا, مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا, ان کو ککھ نہیں پتا افغان طالبان اور ٹی ٹی پی اور اس کے بعد. آئی ایم سوری, میں 8 دن جب انہوں نے ٹیک اوور کیا تھا طالبان نے, آپ کو یاد ہوگا آپ کے شو میں بھی کافی میں نے اپیرنسز کیے ہیں, ایک جملہ میں تواتر سے بولتا رہا ہوں کہ یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. آپ آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں, یہ آپ بلنڈر کر رہے ہیں. آپ دنیا کے سامنے ان کو ڈیفینڈ نہ کریں, یہی کالعدم ٹی ٹی پی جو ہے یہ آپ کے گلے میں پڑے گی. آپ بالکل ایک کلیئر پٹ دیکھیں, ہمارے لیے ابھی بھی وہ گڈ اینڈ بیڈ ہیں لیکن وہ آپس میں ایک ہیں. 20 سال وہ امریکہ کے خلاف اکٹھے لڑے ہیں. آج بھی ٹی ٹی پی, کالعدم ٹی ٹی پی, آپ کابل کی چیک پوسٹوں پہ جائیں, آپ کو وہاں پہ رینک ان فائل کا حصہ ہیں, ایئرپورٹوں میں ان کی ملازمتیں کر رہے ہیں. تو ہم جیسے لوگ اگر یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں یہ بڑی غلط پالیسی ہے ہماری ریاست کی, یہ ٹی ٹی پی ان کے آنے کے بعد مضبوط ہوگی, یہ آپ کے گلے پڑے گی. اچھا اس کے بعد آپ نے کیا کیا, 6-7 سپلنٹر گروپ ہیں ٹی ٹی پی کے, آپ جناب ان کے ساتھ بیٹھ گئے مذاکرات کرنے, آپ نے ان کے 100 لوگ جو ہیں وہ رہا کر دیے, اہم کمانڈرز جو اس وقت سارے لڑ رہے ہیں آپ کے خلاف. سے بہت سارے یہ مذاکرات چاہتے بھی نہیں تھے. نہیں آپ دیکھیں نا کہ انہوں نے اس ٹائم کو بائی کیا, آپس میں ری گروپ ہو گئے اور وہ اتنے مضبوط آج ہو چکے ہیں کہ آپ کی مطلب سمبولکلی سپیکنگ پولیس ہیڈ کوارٹر میں جا کے اندر جا کے 6 چیک پوسٹوں سے گزر کے انہوں نے بلاسٹ کر لیا. تو obviously اگر یہ ریاستی پالیسی تھی یا عمران خان صاحب کی, عمران خان صاحب آپ بھی آج بھی اس پالیسی کو اون کرتے ہیں, تو ہم کون ہیں کہنے والے. ٹھیک ہے, ہاں ایگزیکٹلی, انہیں ان ساری چیزوں کے جوابات جو ہیں وہ جہاں ریاست سے ہوگا وہاں ان سے بھی سوال ہوتا ہے. دیکھیں آج اب اسد کیسر صاحب کو ہم نے انٹرویو کیا, ان سے میں نے یہ سوال پوچھا, میں نے کہا جی کیا آپ کو آن بورڈ لیا گیا تھا؟ وہ کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ یار ہمیں تو بس صرف بلایا گیا, بریفنگ تھی, ہمیں پھر کچھ پتہ نہیں تھا. لیکن ایک بات یہ بھی ہے کہ خان صاحب جو ہیں یہ انہوں نے انیشیٹو لیا اس وقت کی قیادت کے ساتھ, فوجی قیادت کے ساتھ, یہ ان کا فیصلہ تھا. تو جب آپ نے پارلیمان کو اعتماد میں نہیں لیا تو وزیر اعظم تو آپ تھے, فیصلہ آپ نے کیا. کامران, ویسے تو ایک لمبی فہرست ہے ہمارے ملک میں اس قسم کے فیصلوں کے حوالے سے جو ماریا نے بات کی, اور کسی حد تک عادل نے بھی یہ بات اس پہ سے اتفاق ضرور کیا کہ اس قسم کی پالیسیز زیادہ تر اسٹیٹ کی طرف سے انیشیٹ کی جاتی ہیں. لیکن اس کیس میں آپ کو کون ذمہ دار لگتا ہے کامران؟ دوسرا جو طالبان کے لیے سافٹ کارنر, جو افغان حکومت کے لیے سافٹ کارنر کی بات ہے, وہ صرف عمران خان صاحب کا نہیں ہے. ہمارے جو سٹنگ وزیر دفاع ہیں ان کا بھی وہ ٹویٹر پہ انہوں نے جو لکھا تھا وہ بڑا گردش کرتا ہے. آج بھی جہاں امریکی کے ساتھ افغان حکومت کا نمائندہ کھڑا ہوا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ خدا, افغانیوں کے حوالے سے کہتے ہیں, طالبان کے حوالے سے کہ خدا ہم ان کے ساتھ ہے اور دنیا کی دولتیں ان کے ساتھ ہیں. تو سافٹ کارنر تو ہمیشہ ہی رہتا ہے. تو اس کے اوپر عمران خان صاحب کو صرف ذمہ دار ٹھہرانا یا مکمل طور پہ بری ذمہ کرنا, دونوں چیزوں میں سے کچھ بھی ممکن ہے؟ آئی تھنک میں اگری کرتا ہوں ماریا کے ساتھ, خاص کر کے جو افغانستان کی ہماری پالیسی ہے اس میں بالکل ریاست اور جو ریاستی ادارے ہیں, میرے خیال میں سیاستدانوں کو تو ہمارے پتہ ہی نہیں ہوتا, اور یہ ان کی اپنی بھی نالائکی ہے یا ان کو اتنا موقع ہی نہیں دیا جاتا. اس کی میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو ضرور دیتا ہوں کہ جب ان کیمرہ بریفنگ ہو رہی تھی, جنرل باجوہ اور جنرل فیض دے رہے تھے یہ جو افغانستان سے امریکی فوجیوں کا انخلا ہو رہا تھا, اور اس کے بعد پھر یہ جو مذاکرات والا سلسلہ جب یہ بات چلی, تو اس وقت جب یہ بات چلی تو جنرل باجوہ نے وہاں پر جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان سے ایک بات کی کہ جی فیصلہ جو ہے وہ سویلین حکومت نے کرنا ہے کہ جی آپ نے
TTP वाले मसले को कैसे हल करना है। बहरहाल हमने इसका कोई लॉजिकल एंड तो ढूंढना है, ये हमारे अपने बच्चे हैं, ये भटक गए थे। और जब ये बात हो रही थी तो उस बंद कमरा इजलास में एक साहब मौजूद थे और उन्होंने मुझे बाद में बताया कि मैं मुस्कुरा रहा था। तो मैं इसलिए मुस्कुरा रहा था कि ऐन जब बाजवा ये बात कर रहे थे तो उससे उस वक्त तक सैकड़ों की तादाद में ऑलरेडी जो TTP के जो दहशतगर्द थे या जो मेंबर्स थे वो ऑलरेडी पाकिस्तान में आ चुके थे, रीसेटल हो चुके थे, और यही जो फौजी क़यादत है वो करवा चुकी थी। तो मैं हैरान था कि इसके बाद अब सिविलियन क़यादत कौन सा फैसला करेगी। तो ये तो हमारे यहाँ होता है। दूसरा, ये बात जो इमरान खान साहब कर रहे हैं, फर्क सिर्फ इतना है शायद इस मामले के ऊपर उनकी रियासत के साथ जो पॉलिसी थी वो अलाइंड थी। जैसे उनका एक कंसिडर्ड व्यू है 9/11 के बाद से कि जो मुज़ाकराती हल है, जो भी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है, तो ये उनके साथ वो सिर्फ अलाइन हो गए थे। अदरवाइज मुझे लगता है कि रियासत की पॉलिसी थी। हालांकि अगर ऐसा होता तो जैसे आदिल ने बिल्कुल ठीक कहा, क्योंकि मेरे लिए भी थोड़ा हैरान कुन था, शायद मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि जब बहुत ज्यादा इमरान खान पे तनकीद हो रही थी तो वो यही प्ली लेंगे कि देखे मेरे पास तो इख्तियार ही नहीं था, ये मेरा फैसला तो था ही नहीं, ये तो फैसला जनरल बाजवा का था। लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा, उन्होंने इसको ओन किया। इसका मतलब है कि वो यही चाहते थे। असल जो मसला है वो सिर्फ अफगान तालिबान या TTP के साथ ये मुज़ाकरात या उनका पाकिस्तान में वापस आना ये नहीं है। असल में ये जो 40 साल से हमारी जो अफगानिस्तान के साथ एक जो ऑब्सेशन है ना, ये असल में सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। और आज भी कहीं ना कहीं उस ऑब्सेशन की वजह से हमने पाकिस्तान को तबाह कर लिया है और हम अपने आप को ठीक करने के लिए तैयार नहीं है। पूरी दुनिया हमें मेरे ख्याल में समझाती रही, हमारे दोस्त ममालिक भी, इवन कि चीन जो है, जब ये वॉर ऑन टेरर पाकिस्तान के ऊपर दबाव था कि आप हक्कानी नेटवर्क और अफगान तालिबान के खिलाफ कार्रवाई करें, चीन हमें कहता था कि आप छोड़ दें, क्या अफगान तालिबान के पीछे पूरी दुनिया से आप दुश्मनी मोल लेते हैं। जो भी गवर्नमेंट आती है, अगर पाकिस्तान मुखालिफ गवर्नमेंट हुई भी, आप हम पे छोड़ दें, हम उनको न्यूट्रलाइज कर देंगे, छोड़ दें अफगान तालिबान का पीछा। लेकिन हमने नहीं छोड़ा और आज उसका नतीजा हमारे सामने। मारिया, ये जो मौजू डिस्कस हो रहा है इसको क्लोज करने के लिए अब कहीं पे ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की बात हो रही है, गवर्नर KP भी इसका मशवरा दे रहे हैं, कहीं पर नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद। तो क्विकली अगर आप कहें कि क्या अब ये दो चीज़ें तो आजमूदा हैं, इकट्ठे भी बैठे APS के बाद नेशनल एक्शन प्लान बना, उसके ऊपर अमल कोई नहीं हुआ, अब मुख्तलिफ तरीके से रियासत को देखना होगा ये दहशतगर्दी का मामला, और आप किसी कोई ऑपरेशन लॉन्च होता हुआ देख रही हैं इस नई लहर के बाद दहशतगर्दों के खिलाफ? देखिए, इस वक्त मसला यह है कि पाकिस्तान अपने सियासी, अपने मुआशी और अपने ओवरऑल अगर हम जमहूरी दौर के हवाले से देखें तो सबसे मुश्किल तरीन दौर से इसलिए गुजर रहा है क्योंकि यहाँ पर एक दूसरे पर एतमाद का जितना फुकदान है आज से पहले नहीं था। लोगों को हुकूमत पे एतमाद नहीं है, हुकूमत को अपोजिशन पे एतमाद नहीं है, अपोजिशन को रियासत पे एतमाद नहीं है। तो इस वक्त कोई भी ऐसा स्टेक होल्डर नहीं है जो मिलकर बैठकर कोई गुफ्तगू के लिए गुंजाइश निकाल सके। हाँ, एक इनिशिएटिव जरूर लेना चाहिए वजीर आजम पाकिस्तान को, शहबाज शरीफ साहब को, और अगर इमरान खान साहब नहीं साथ बैठते तो इट विल मेक हिम लुक बैड कि भाई वजीर आजम साहब ने इस मौके पे कंसेंसस क्रिएट करने की कोशिश की और उसमें भी इमरान खान साहब नहीं बैठ रहे। लेकिन वो जो कंसेंसस है वो उसकी गारंटी कौन देगा, और उसमें जो है क्या साथ बैठने के लिए हमने कोई सियासी माहौल बनाया है? अगर एक तरफ आप ये कहते हैं जी कि इमरान खान साहब को जल्द से जल्द हमने माइनस करना है, लेकिन KP के अंदर स्टेबिलिटी की, और अगर आपने कॉपरेशन करना है तो उसमें एक आपको अहम स्टेक होल्डर PTI को भी शामिल करना होगा। सो इमरान खान साहब के बगैर अगर आप KP के अंदर कोई अपना बयानिया बनाना चाहते हैं या वहां पर कोई एक स्टेबिलिटी कर तो वो तो मुमकिन नहीं होगा। तो एक तो ये हकीकत है, लेकिन साथ साथ चूंकि एक और हकीकत ये है कि इमरान खान साहब को सिस्टम से माइनस भी करना है। ये दोनों काम कैसे होंगे ये मुझे नहीं मालूम इस वक्त, और कौन पहल करेगा ये भी मुझे नहीं मालूम, कौन लचक दिखाएगा ये भी मुझे नहीं मालूम, क्योंकि बज़ाहिर इस वक्त तो कहीं से भी कोई भी मुझे गुंजाइश नजर नहीं आ रही, चाहे दोनों साइड से बराबर ही चल रही हैं। बिल्कुल जी, दोनों तरफ से बहुत ज्यादा ही एक स्टबन और एक इनकंसिडरेट पॉलिसी है बनाई जा रही है। जरूर श्योर। मैं वैसे आपकी तरफ मैं इसमें सिर्फ एक ऐड कर दूं कि मैं अपने सोर्सेज और उसकी बुनियाद पे कह रहा हूं कि PTI इस वक्त बैठने के लिए तैयार है इस मामले पे। सदर मुमलिकत की भी वो बात दुरुस्त है, ये सिक्योरिटी वाले जो मामलात हैं वो हैं, लेकिन पहल करेगी हुकूमत, और हुकूमत ये जो कर रही है गिरफ्तारियां और ये सारी चीज़ें, इसका एक तो ये वक्त नहीं है, दूसरा ये कि पहल तो करें ना। किधर हैं शहबाज शरीफ साहब? आए पार्लियामान को एतमाद में लें, इमरान खान साहब को उनके बकौल वो हमारे साथ नहीं बैठते, करें आप एक्सपोज, आप एक ट्राई तो करें, एक लेटर लिखें, उन्हें बताएं, आए बैठें ग्रैंड नेशनल डायलॉग के लिए। मेरी इतलात ये है कि उनको कन्विंस कर लिया गया है PTI KP की लीडरशिप ने कि जनाब ये मामला जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा रिजेंटमेंट है लोगों में, और हमें
कल पीटीआई एक एहतजाजी मुजाहरा भी वहाँ पे कर रही है, लेकिन वो बैठने के लिए भी इस पर तैयार है। तो बॉल इस मामले में हुकूमत लेकिन के कोर्ट में। जो अभी से गवर्नर केपी ये बयानात दे रहे हैं कि सिक्योरिटी के हालात ऐसे हैं, अभी हमने ये सानहा देखा है 90 दिन के अंदर बाय ऑल मीन्स उनको इलेक्शन की तारीख तो 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना ही होना है। दूसरी तरफ पीटीआई, आप फवाद साहब को भी सुन रहे हैं, वो लोग हर रोज़ ये बात प्रेस कर रहे हैं आके मीडिया के ऊपर कि इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा इन लोगों के ऊपर, दोनों गवर्नर्स के ऊपर। तो कैसे मैनेज करेंगे इलेक्शन का मजीद? देखिए, इसमें अब साहब बात ये ना कि केपी के जो गवर्नर साहब हैं वो बाकायदा JUI का वो हिस्सा रहे हैं। उनके बेटे जो हैं वो मौलाना फजल रहमान के वो खुद समधी हैं, उनके बेटे अभी भी मेयर पेशावर हैं। तो इसमें ये ब्लंडर इमरान खान साहब का था कि आपने अपनी असेंबली तोड़वा दी, हुकूमत ख़त्म कर दी। और लिटरली ऐसे है कि JUI की गवर्नमेंट बन गई है, 6-7 मिनिस्टर्स ऑलमोस्ट वो उनके हैं। तो गवर्नर साहब इस वक्त जो बात कर रहे हैं वो मावराए आइन बात कर रहे हैं। मतलब आप सिक्योरिटी दारों से पूछ रहे हैं कि यार आप हमें तारीख दें, उन्होंने आपको सिक्योरिटी देनी है भाई। आप इलेक्शन का कंसेंसस से तारीख करके वो ऐलान करें। ऑल्दो मेरी अपनी राय ये है कि ये डिजास्टर्स होगा पाकिस्तान के लिए, हमारे आइन के लिए भी, अगर ये दोनों इंतखाबात देखें पहले से हो जाते हैं ना। होगा क्या, इमरान खान साहब ना केपी की निगरान हुकूमत को तस्लीम करते हैं, ना पंजाब की करते हैं, ना दोनों गवर्नर्स को मानते हैं, ना इस हुकूमत को वो इम्पोर्टेड हुकूमत कहते हैं, नेशनल असेंबली जो चला रही है। तो ऐसे में इस बात की क्या गारंटी है कि जो रिजल्ट आएगा वो खान साहब तस्लीम कर लेंगे? ठीक है। दूसरा, आपके देखिए इन दोनों सूबों में जिसकी भी हुकूमत आए, क्या वो आइंदा होने वाले आम इंतखाबात पर इन्फ्लुएंस नहीं होगी? अच्छा, फिर अगली असेंबली आप क्या करेंगे? ये सारी उम्र आप इसी तरह करते रहेंगे? दो इंतखाबात एक टाइम पे कराएं, दो सूबों के अलग पर कराएं। और मेरे ख्याल में लेकिन इसका हल ये नहीं है कि आप मामराए आइन जाएं। इसका हल एक है कि हुकूमत और ओपोजिशन बैठे, सिक्योरिटी के मामलात पर, मईशत के मामलात पर और इंतखाबात की एक तारीख पर एग्री कर जाएं। पीटीआई जो है वो अगस्त सितंबर तक भी इंतखाबात के लिए तैयार है। मैं मारिया से एक और सवाल करना चाहूंगी, क्योंकि मारिया अगले सेगमेंट में हमारे साथ नहीं होंगे, फिर हम कामरान साहब से IMF की जो शराइत है उसके ऊपर बात करेंगे। मारिया, ये जो बात आदिल कह रहे हैं, आप कहीं ना कहीं इससे एग्री करती हैं कि अब क्योंकि हम देख रहे हैं पीटीआई के लिए जो हालात हैं, हालात उनके लिए तारीखी तौर पर जब से उनकी जमात आई है, मंजर कौमी सियासी मंजरनामे पे बहुत मुश्किल हालात में है, उसको देखते हुए, भांपते हुए एक साथ पूरे मुल्क में इलेक्शन के ऊपर कंसेंसस के लिए तैयार हो जाएगी पीटीआई, और अभी है कहीं ना कहीं फ्लेक्सिबिलिटी दिखा रही? आप कह रही हैं कि उनके ऊपर मुश्किल हालात हैं। मैं थोड़ा सा, मेरा इसको देखने का नजरिया मुख्तलिफ है। मेरे नजदीक टैक्टिकली पीटीआई ने काफी अपने जो टारगेट्स थे वो जरूर मिस किए। फॉर एग्जांपल, वो चाह रहे थे कि जी पिछले एस्टैब्लिशमेंट के होते ही इलेक्शन का इनेकाद हो जाए, नहीं हो पाया। फिर तैनाती के ऊपर भी उनकी कुछ सर्टन एक पोजीशन थी, वो भी नहीं हो पाई। लेकिन अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर फ्रॉम द रियली दे हैव रिजन फ्रॉम द एशेज, अगर हम कहें लाइक अ फीनिक्स, तो गलत तो नहीं होगा। एक ऐसी पार्टी जिनके लोग सरेआम कहते थे जी कि हमारे पास तो कैंडिडेट ही नहीं होगा अगले इलेक्शन के लिए। सूरत हाल इस वक्त ये है कि कैंडिडेट्स भी मौजूद हैं, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर आप इलेक्शन करवाने की पोजीशन में नहीं है, इस खौफ से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो यहाँ पे इलेक्शंस जीत जाएगी। आपने तो उनके वोटर में जान भर दी, निचले लेवल तक जाके उन्होंने अपनी पार्टी रिस्ट्रक्चरिंग कर ली, जो नया वोटर है वो सारा दोबारा फोल्ड में आ गया। सो पीटीआई इज इन अ वेरी गुड शेप राइट नाउ। अगर इस वक्त वो क्यों एक लंबे सेटअप के लिए जाना चाहेंगे, और नए लंबे सेटअप के लिए किसी को भी नहीं जाना चाहिए भाई। क्या आप समझते हैं कि PMLN के हक में है कि भाई कोई एक ऐसी हुकूमत चलती जाती जाए, या पीपल्स पार्टी तो चले सिंध के अंदर कंफर्टेबल है, लेकिन इलेक्शन से भागना जो है, और ये ऑप्टिक्स अगर सामने नजर आए कि आप कतरा रहे हैं इलेक्शन से, तो आपके वोटर पे बड़ा बुरा असर पड़ता है। या आपने हाल देख लिया पिछले इलेक्शंस के अंदर, जब क़यादत यहाँ मुल्क के अंदर मौजूद नहीं थी तो क्या हुआ। ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के खान साहब ने बड़े मजे से नंबर अपने पूरे कर लिए। तो ये इसको जितना चलाएंगे, ये इसमें मुश्किलात हैं जो हुकूमती इत्तेहाद उनके लिए, लेकिन बहरहाल वो जब तक इसको चलाना चाहे चला सकते हैं। मेरे नजदीक अगर इलेक्शन नहीं होते, आप नहीं समझती कि उनको सूट करता है कि डिले हो? पीटीआई के लिए भी आपका ख्याल है कि वो नहीं समझती, आपके वो चाहेंगे कि इस वक्त डिले हो, उनके लिए हालात आइडियल है। मारिया, आपका बहुत शुक्रिया। हम एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे, यूसुफ साहब से तफसीली तौर पे बात होगी। कुछ मुआशी हालात चल रहे हैं और IMF की कुछ शराइत के हवाले से जो खबरें आ रही हैं उस पर बात होती है। ब्रेक के बाद खुशामदीद, कुछ IMF की बात कर लेते हैं। उनका जायज़ा मिशन पाकिस्तान में है, जैसा कि आप लोग जानते हैं उनके मुज़ाकरात चल रहे हैं। इसमें कुछ मज़ीद जो मुतालबात उनकी तरफ से सामने रखे गए हैं, उसमें एक तो बिजली के जो बिलों में को 100% उनकी वसूली, बिजली पर सब्सिडी का खात्मा,
यानी कीमतों में इजाफा, टास्क फोर्स के क़याम का वादा भी पूरा करना और मुख्तलिफ़ किस्म के उनके जो बातें उनकी तरफ से सामने रखी जा रही हैं उसमें इस्लाहात, जैसा कि आप जानते हैं कि इसके ऊपर फोकस है। तो ग्रेड 17 और उससे ऊपर के अफसरान और उनके अहले खाना के असासे डिक्लेयर करने के हिसाब से भी एक एक चीज़ के ऊपर IMF इस वक्त पाकिस्तान को डिक्टेट कर रहा है, जो उनकी टीम, उनका मिशन पाकिस्तान में मौजूद है। कामरान साहब, एक तो पहले तो बुनियादी तौर पर इस हवाले से आप हमें बताएगा कि क्या हम ये डील हासिल कर लेंगे, कर्ज हासिल कर लेंगे जो इस वक्त बातचीत हो रही है, किस हद तक पॉजिटिव साइंस आपको आपकी हद तक ज़राए बता रहे हैं? आई थिंक हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है कि सिवाय इसके कि ये मुज़ाकरात कामयाब हों। वो क्यों मैं ये कह रहा हूँ कि अभी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का जो ताज़ा फिगर आया है, जो फॉरेन रिजर्व्स हैं, वो हमारे $3 अरब तक रह गए हैं और ये 27 जनवरी की बात है। आज तो फिर 2, इसका मतलब हो सकता है उसमें मजीद आई हो। तो इसका मतलब है कि हमारे पास अब ढाई हफ्तों की जो है ना तक पैसे नहीं है इतने कि जो हम अपना इम्पोर्ट बिल पे कर सके। तो हमारे पास तो ऑप्शन है ही नहीं। अगर खुदा ना खास्ता IMF का प्रोग्राम ये कामयाब नहीं होता, बहाल नहीं होते ये मुज़ाकरात, तो फिर दिवालिया होने के जो इम्कानात हैं वो बहुत हद तक बढ़ जाएंगे। तो मुश्किल सूरत हाल ज़रूर है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि इस वक्त हालात उस नहज पे आ गए हैं। यही तो वजह है कि जो इसहाक डार साहब की ऑब्सेशन थी कि रुपए की कदर को एक खास हद तक रखना है, जब उनको नजर आ गया कि अब शायद ये टूल नहीं चलेगा तो उनको फिर गिव अप करना पड़ा। तो इस वक्त मेरे ख्याल में मुश्किल जरूर है, लेकिन और अगेन जो सबसे बड़े, एक तो हमने मार्केट पे छोड़ दिया जो रुपए की कदर है, फिर उसके अलावा पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया, बिजली की कीमतें ज़ाहिर है उसमें इजाफा करना है। सर्कुलर डेट जो है वो एक बहुत बड़ा एक आप करें ब्लैक होल है पाकिस्तान की मईशत का, और ये माजी में भी बहुत बड़ा चैलेंज रहा, अभी भी बहुत बड़ा चैलेंज है। और इसके ऊपर भी बातचीत ज़ाहिर हो रही है कि जो हुकूमत पाकिस्तान एक उनको प्लान दे रही है IMF को, शायद IMF जो है उसको मानने के लिए तैयार नहीं है। तो बहुत से ऐसे मेरे ख्याल में इश्यूज हैं। फिर नए जो टैक्स आयद करने हैं वो भी एक अहम इशू है, और जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इससे पहले आप मारिया से बात कर रही थी वो कंसेंसस करने की, इवन IMF भी अब ये कह रहा है कि क्योंकि पाकिस्तान के अंदर सियासी, मैं इसी तरफ आना चाह रही थी, इतनी ज्यादा है, तो ये कह रहे हैं कि इस बात की क्या जमानत है कि अगर ये जो गवर्नमेंट है जो कमिटमेंट्स करेगी, ये ना हो कि जो ऑपोजिशन है और इमरान खान है उनके दबाव की वजह से फिर उसको वो रोल बैक कर रहे हैं। तो वो ये चाह रहे हैं कि इसके ऊपर जो ऑपोजिशन है, जो इमरान खान है, वो भी किसी लिहाज से एक कमिटमेंट दें कि अगर वो कल इक़्तिदार में आते हैं या वो कुछ इस्लाहात ये जो गवर्नमेंट कमिट करती है उसको वो रोल बैक नहीं करेंगे। तो यहां तक सूरत हाल आ गई। IMF भी ये चीज समझता है कि इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं, तो क्या ऐसे, जब आदिल भी ब्रेक से पहले बात कर रहे थे कि गवर्नमेंट को रीच आउट करना चाहिए, लेकिन एक तरफ अगर आप गिरफ्तारियां कर रहे हैं तो क्या ऐसे माहौल में बाकी चीजों को छोड़ दें, सिक्योरिटी का मामला ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है, क्या मईशत के ऊपर रीच आउट करके क्या तहरीक इंसाफ जो है वो गवर्नमेंट को कोई पॉजिटिव रिस्पांस देगी? ये बहुत बड़े चैलेंजेस हैं हमारे सामने इस वक्त। अच्छा कामरान, मैं एक चीज़ टेक्निकल सी जानना चाह रही हूँ जो आप इस बेहतर बता सकेंगे, अगर क्विकली इस पे भी बात करें कि ये जो वो कहते हैं कि कंसेंसस बिल्ड करें, अब ये हमारी डोमेस्टिक सियासत है और जिस तरफ जा रही है वो तो ग्राउंड रियलिटीज़ उसकी मुख्तलिफ हैं। ये रुकावट बन सकती है ये चीज़ इस डील के रास्ते में, अगर कुछ ऐसा बयानिया अपनाया जाता है खान साहब की जमात के हवाले से, या कुछ तनकीद की जाती है जो शराइत मानी जा रही हैं उसके ऊपर, उन चीज़ों का भी असर हो सकता है उसके ऊपर, या फिर अब हमारे ऊपर ही है कि किस हद तक हम कंसेंसस डेवलप करें उसके ऊपर? आई थिंक रुकावट इस तरह बन सकता है कि फर्ज करें कि जो IMF की जो कुछ शराइत है उसमें हमने मजीद नए टैक्सेस आयद करने हैं, उसके लिए हमें कानून साजी करनी पड़ सकती है, ऑर्डिनेंस के जरिए कुछ इक़दाम करना पड़ते हैं। तो मुमकिन है कि ऑर्डिनेंस के जरिए अगर आप लेके आते हैं तो तहरीक इंसाफ उसको अदालत में चैलेंज कर दे। पहले हुआ है जब इन्होंने सुपर टैक्स लगाया तो वो मामला सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ और उस पर जो कोर्ट ने जो है वो उस फैसले को कलअदम करार दे दिया। तो जो IMF है वो बुनियादी तौर पर ये चाह रही है कि जो भी आप स्टेप्स लेंगे वो इरिवर्सिबल नहीं होने चाहिए। ये ना हो कि कल आप कोई टैक्स लगाते हैं अदालतों के जरिए या पॉलिटिकल दबाव की वजह से आप उसको वापस ले लें, तो कहीं ना कहीं जो पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है वो यकीनी तौर पर जो IMF के साथ मुज़ाकरात हैं उसको कॉम्प्लिकेट भी कर रही है। कॉम्प्लिकेट भी कर रही है। और ये कहा भी जा रहा है आदिल, अब एक और मामला है कि जिस तरह हम देखते हैं कि इससे पहले भी जनरल बाजवा के हवाले से बात इमरान खान खुद कहते हैं कि वो कहते थे सब चीज़ें छोड़ें, थोड़ा इकोनॉमी के ऊपर आप फोकस कर लें अपना, और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि फड्डा ही इस बात से शुरू हुआ कि इकोनॉमी पे फोकस करें। वज़राए ख़जाना के हवाले से पंजाब वगैरह को तो एक मुख्तलिफ इशू तो चल ही रहा था साथ साथ।
اس موقع کے اوپر اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں اور جو اکنامک حالات ہیں جس سے کامران صاحب نے ذکر کیا، اداروں کے اندر بھی یہ سوچ پائی جا رہی ہے کہ کسی قسم کا کنسنسس ڈیولپ کرا دیا جائے ان گراؤنڈز کے اوپر جو کامران صاحب بات کریں کہ یہ مشکلات بعد میں نہ بنے، یا پھر فار اے چینج ایک ایسی پالیسی بنائی جائے جس کو آئندہ کوئی کوشچن نہ کرے، اس ڈیل کے اوپر عمل درآمد بھی کیا جائے شرائط کے اوپر بھی اگر کوئی بھی حکومت آتی ہے۔ یہ اب سا ایکسیلنٹ کوشچن، اور یہ جو کامران نے بات کی ہے نا کہ آئی ایم ایف کا یہ کنسرن ہے، ویسے تو آئی ایم ایف کو بائی دا بک چلنا پڑتا ہے، لیکن آئی ایم ایف یہ ضرور چاہے گا کہ بطور ریاست ہم اس ذمہ داری کا ثبوت دیں اور ہم انشور کریں کہ اس پورے پلان پر آئی ایم ایف کے پروگرام پر عمل ہوگا، کیونکہ عمران خان صاحب جانے سے پہلے جس کو لینڈ مائنز قرار دیتی ہے پی ایم ایل این، جو سبسڈیز دے کی گئے اور جو چیزیں ساری گئی، اس کی وجہ سے آپ کا پروگرام جو ہے وہ ڈی ٹریک ہوا۔ پھر اس کے بعد جو ڈار صاحب کی پالیسیز رہی ہیں 3-4 مہینے، obviously that did not help as well، تو آپ نے جو ڈالر کے ساتھ کیا اس کو مصنوعی طور پر روکے رکھا، تو آئی ایم ایف یہ ساری چیزیں obviously دیکھے گی، اور اس میں یہیں پہ بطور ریاست ہمیں ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا۔ پی ایم ایل این ریاست نہیں ہے، پی ڈی ایم کی حکومت ریاست نہیں ہے، پی ٹی آئی ریاست نہیں ہے، یہ سارے مل کے اور اداروں کے ساتھ مل کے ریاست ہیں، ریاست پاکستان ہے، ان کو منیمم بیسکس پہ ایگری کرنا پڑے گا when it comes to economy، نہ صرف سیکیورٹی بلکہ اکانومی، کہ یار اس معاملے پہ بہت زیادہ ہم کھلواڑ کر چکے، سیاست کر چکے، معاملات کو بگاڑ چکے، اب نو مور۔ کیونکہ اگر دیکھیں خدا نہ خواستہ یہ معیشت مزید آپ کے ہاتھ سے آؤٹ آف کنٹرول چیزیں ہو جاتی ہیں اور سیکیورٹی سچویشن بھی ہو جاتی ہے، نہ پی ٹی آئی کے پاس سیاست کرنے کو کچھ بچے گا، نہ پی ایم ایل این کے پاس، نہ پیپلز پارٹی کے پاس۔ منیمم پہ ہمیں ایگری کرنا پڑے گا، ایک کرنا پڑے گا میثاق معیشت، ایک آپ کو کرنا پڑے گا یو ہیو ٹو میثاق انسداد دہشت گردی۔ اس کے بغیر اس وقت موجودہ حالات میں آپ کا ملک آگے نہیں چل سکتا، اور یہ دونوں میثاق جو ہیں یہ ایسے نہیں ہو سکتے کہ آپ صبح کسی ایک سیاستدان کو اٹھا لیں، شام کو کسی اور کو ہتھکڑی پہنا دیں، پھر صبح رات کے 3 بجے کسی کے منہ پر کپڑا پہنا کر آپ اس کو لے کے جا رہے ہیں۔ ایسی چیزیں بند کرنی ہوں گی، اور ریاست کے لیے اب ہمیں آگے بڑھنا ہوگا۔ کامران، اس پہ آپ کا کوئی کامنٹ کہ یہ جو 2 طرح کے میثاق کی بات کر رہے ہیں، شہباز شریف صاحب اس آئیڈیا کو لے کر کافی عرصے سے سال سے بات کر رہے ہیں، اس وقت جو موجودہ ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، کیونکہ ان کا ایک بہت بڑا کردار رہتا ہے چیزوں پہ، کسی چیزوں کے اوپر لے کر آنے کا سیاستدانوں کو، ویسے تو یہ ڈیبیٹیبل بات ہے، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا انٹرسٹ ہوگا اس کے اندر کہ کم از کم 2 چیزوں کے اوپر اتفاق پیدا کر دیا جائے؟ آئی تھنک بالکل، اگر آپ دیکھیں جو آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر، ان کی ایک نیول کالج میں غالباً انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ پاکستان اس وقت دوراہے پہ کھڑا ہے، اور خاص کر کے معیشت کے اوپر ایک قومی اتفاق رائے کی ضرورت ہے، اور یہ ڈیفینیٹلی کنسرن پایا جاتا ہے ود ان دا سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کہ کچھ چیزوں کے اوپر، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ باقی چیزیں اپنی جگہ چل رہی ہیں، اس وقت سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کی معیشت ہے، اور وہ اس لیے بڑا مسئلہ بن گیا کیونکہ ماضی میں ہمارے دوست ممالک ہمیں بیل آؤٹ کیا کرتے تھے، اب وہ ہمیں بیل آؤٹ نہیں کر رہے، اب ہم ٹوٹلی رحم و کرم پہ ہیں آئی ایم ایف کے، اور ہماری اپنی اس میں کوتاہیاں ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ادارے جی صحیح، میں کامران آپ کی آواز چلی گئی ہے، لیکن آپ کا پوائنٹ ضرور اسٹیبلش ہو گیا کہ آپ سمجھتے ہیں، اور موجودہ آرمی چیف بھی ایک موقع کے اوپر اس قسم کی بات کر چکے ہیں، تو ہمیں دیکھنا ہی ہوگا آنے والے دنوں میں کہ کوئی کنسنسس اس کے اوپر ڈیولپ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے۔ لیکن عادل کوئکلی صرف جاتے جاتے صرف یہ کہے گا، اس کا پی ٹی آئی کو کسی لے کے، جس نے آپ نے پہلے بھی بات کی ہے، لیکن ان 2 چیزوں کے اوپر اس کو شروع کرنا ہوگا پرائم منسٹر کی طرف سے ہی، کیا انہیں کو یہ انیشیٹو ان کو لینا پڑے گا؟ وہ اس ملک کے پرائم منسٹر ہیں، اور یہ ذمہ داری حکومت وقت کی بنتی ہے، اور جس طرح میں نے پہلے کہا کہ پی ٹی آئی کے بڑے اعلیٰ ذرائع سے ہماری بات ہوئی، اور وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ یار آپ انیشیٹو تو لیں، گورنمنٹ کا کام ہے، ہم خود سے تو ان کو نہیں کہہ سکتے، لیکن معاشی معاملات ہوں، سیکیورٹی کے معاملات ہوں، اس پر عمران خان صاحب بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ایسے ماحول میں جب آپ بیٹھنے کے لیے بھی ہمیں کہیں گے لیکن اب ہمارے آپ کو یاد لوگوں کو ہوگا اٹھا رہے خان صاحب ان نیشنل سیکیورٹی میٹنگز کے اندر نہیں تھے، خان صاحب نے دیکھیں بلنڈرز تو کیے ہیں نا، بلنڈرز تو انہوں نے بہت کیے ہیں، وہ تو اس اپوزیشن کے ساتھ ان کو چور ڈاکو کہا کہ کہیں ان کے ساتھ ان کی طرف ان کے چہرے دیکھنے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن اب وہی چیز تو شہباز شریف نہ کرے نا، وہ آئیں پارلیمان کو اعتماد میں لیں، عمران خان صاحب کو دعوت دیں اور ایک گریڈ نیشنل ڈائیلاگ کریں۔ یہ آپ کی جو انسائیڈ نیوز ہے عادل، یہ تو حوصلہ افزا ہے کہ پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ ان
ان 2 ایشوز کے اوپر وہ بھی بات کرنے کو تیار ہیں. بہت بہت فی الحال سمجھتی ہے وہ, فی الحال سمجھتے ہیں. صبح خان صاحب کا 6 بجے کے بعد کر سکتی ہے, لیکن چلیں خدا کا خبر باؤنس نہیں کرے گی, ان کا مائنڈ چینج ہو جاتا ہے, مائنڈ چینج ہوتا ہے, اس کو باؤنس کرنا ہی کہتے ہیں. بہت شکریہ عادل شاہ زیب اور کامران یوسف, قیمتی وقت میں سے پروگرام کے لیے وقت نکالا اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیا. ناظرین, گفتگو ہر پہلو سے آپ نے تجزیہ آج ملاحظہ کیا ہے. کل انشاءاللہ جب بات ہوگی تو پھر ہم جو یہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان کے حوالے سے کچھ مزید تفصیلات کے ساتھ آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.